इमरान खान का विजन ये है, तहरीकियों का और इनकलाबियों का विजन, उनका प्रोग्राम। खैबर पख्तूनख्वा की हालत ये है, जहां पर स्कूल में उस्ताद नहीं है, तालीम नहीं है, 34 यूनिवर्सिटियों में 24 यूनिवर्सिटियां बंद होने जा रही हैं, दिवालिया हो चुकी हैं, तनख्वाह उनके पास नहीं है। ऐसा बंदा जो मैट्रिक में 5 बार फेल हुआ है, वो केपी का वजीर तालीम लगा हुआ है। ऐसा बंदा जो कानून को मतलूब है, वो वजीर कानून बन के बैठा हुआ है। वो बंदा जिसने पूरे जंगलात काट दिए खैबर पख्तूनख्वा के, टिम्बर माफिया, वो वहां पर वजीर जंगलात लगा हुआ है। और जिसकी अपनी सेहत खराब है, उसको वजीर सेहत लगा दिया। ये है इमरान खान का विजन, ये है तहरीकियों का और इनकलाबियों का विजन, उनका प्रोग्राम। और एक तरफ हमारा उम्मीदवार, हमारी जमात मुस्लिम लीग नून है। नवाज शरीफ आया था, अभी तो सिर्फ नवाज शरीफ गिलगित आया है, उसने तो जलसा भी नहीं किया, उसने तो सिर्फ एक इजलास किया है, बड़े अच्छों को उसने रुला दिया है। ओ याद रखो, अभी तो नवाज शरीफ गिलगित आया है और एक इजलास रखा है। जिस दिन नवाज शरीफ ने कराची में कदम रखा, उस दिन का हिसाब याद रखना और पता लग जाएगा। इससे बात नहीं होती। ये दोस्तों, मुल्क की तामीर और तरक्की, ये गिलगित, ये सड़क, ये अस्पताल, ये एजुकेशन, ये नवाज शरीफ का ही काम है, ये उसी का विजन है, उसके अलावा किसी का काम नहीं है। वरना हमारे इत्तेहादी हैं, उनको आप बोले कि अस्पताल नहीं है, या उनको कह दें कि स्कूल नहीं है, या कह दें कि सड़क खराब है, वो आपको एक ही बात बताएंगे कि जब बारिश होता है तो पानी आता है, और जब ज्यादा बारिश होता है तो फिर ज्यादा पानी आता है। मुल्क के मसाइल का हल ये नहीं है। याद रखो मेरे भाइयों, आज जब अमेरिका ने कहा कि इजराइल को तस्लीम करो, तो मेरे कायद ने, मेरे वजीर आजम ने यकलख्त इनकार कर दिया। इसाक डार साहब सलामती कौंसिल पहुंच गए और उन्होंने कह दिया कि हम इजराइल को तस्लीम नहीं करेंगे, हम चलेंगे तो सिर्फ फलस्तीन के साथ चलेंगे, और फलस्तीन की आज़ाद हैसियत जब तक नहीं होगी, इस मौजू पर कोई बात नहीं होगी। याद रखो, हमारे पास तरक्की के लिए और खुशहाली के लिए मुस्लिम लीग नून के अलावा कोई रास्ता नहीं है। आप सब ने मुस्लिम लीग नून को कामयाब करना है। हम गिलगित बल्तिस्तान की महरूमियों का अजाला करेंगे इंशाल्लाह। मुस्लिम लीग नून है। हमें अपनी अफवाज पे भी फख्र है, हमारी अपनी अजीम खारजा पॉलिसी बनाने पे हम अपने डार साहब पे भी फख्र करते हैं, और हम अपनी लीडरशिप पे फख्र करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और इसी तरीके से इंशाअल्लाह ताला ये नूरुल हसन तनवीर साहब यहाँ हैं, मैंने आपको एक विजन शेयर किया था। गिलगित बल्तिस्तान में साद रफीक साहब टोटल आबादी का 17% सरकारी मुलाजिम है, पंजाब की टोटल आबादी का 60%, 3% सरकारी मुलाजिम है, केपी की सरकारी मुलाजिमत आबादी के लिहाज से 5% है, यहाँ सरकारी मुलाजिमतें 17% हैं। अब सरकार में गुंजाइश ही नहीं रही है, लिहाजा ये नौजवान हजारों की तादाद पे यूनिवर्सिटी से आ रहे हैं, मुख्तलिफ यूनिवर्सिटी से PhD करके आ रहे हैं, उनके लिए कोई जॉब अपॉर्चुनिटी नहीं है। हमने 3 अपॉर्चुनिटी सोची हुई हैं। एक, सबसे पहले गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर मेरिट के अंदर इंशाअल्लाह ताला जॉब्स की जो खाली वैकेंसियां हैं उनको फुल की जाएंगी। दूसरा, बिजली का मसला हल करके टूरिज्म को हम ऑल वेदर सब्जेक्ट बनाएंगे, ताकि गर्मियों में जितना टूरिस्ट आता है सर्दियों में भी इतना टूरिस्ट आए, ताकि हमारा रोजगार का सिलसिला चलता रहे। उसके बावजूद अगर रोजगार के मसले हल नहीं होते तो हम 25 से 30 हजार लोगों को, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जिस शख्स का अपने शहर में, अपने गांव में
اپنے علاقے میں رہتے ہوئے اس کی زندگی میں تغیر و تبدل نہیں آتا ہے تو اس کو ہجرت کرنی چاہیے. اس روشنی میں ہم نوجوانوں کو یہاں موٹیویٹ کر رہے ہیں کہ اگر آپ کو جی بی میں پرائیویٹ سیکٹر میں بھی گورنمنٹ میں بھی جاب نہیں ملتا ہے تو منفی سرگرمیوں کی بجائے آئے آپ کو اوورسیز پاکستانیوں کے پاس وہاں پہ آپ کو ٹرین کرتے ہیں. سعودیہ اور حرمین شریفین مختلف ملکوں میں 25 سے 30 ہزار لوگوں کی پلاننگ ہے. ہم نور الحسن تنویر صاحب سے گزارش کریں گے کہ وہ ہماری مدد کریں تاکہ یہ نوجوان ان کے ٹیلنٹ ضائع نہ ہو. یہ نوجوان یہ سیاستدانوں کے پیچھے پھرتے پھرتے اووریج ہوتے ہیں, لہذا ہم یہ بھی نہیں چاہتے ان کو نا امیدی دلائیں. مجھے امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ آپ تمام قائدین اس معاملے میں اور اسی طرح ہمارے تمام قائدین کو یہ چیزیں بتانے کا مقصد یہی ہے کہ کیا چیلنجز ہیں. آپ کو بخوبی علم بھی ہے لیکن میں لوگوں کو گواہ بنا کے آپ کو کچھ کہہ رہا ہوں. میرے قائد کا جو ویژن ہے, اس دفعہ انہوں نے اس شہر کے اندر سزوکیاں چل رہی ہیں. آج قائد نے کل کہہ دیا کہ میں شہباز شریف کو کہتا ہوں کہ فوری طور پر گلگت کے اندر, سکردو کے اندر, چلاس کے اندر منی میٹرو اسکیم شروع کی جائے. یہاں بسوں کا گرین بسیں چلیں گی. اور اسی طریقے سے باقیوں کے پاس کیا ہے. ایک صاحب آئے ہیں سندھ سے, سندھ سے ایک صاحب آئے ہیں 15 سال سے ہم ان سے ایک میڈیکل کی سیٹ مانگ رہے ہیں. سندھ سے ایک میڈیکل کی سیٹ, 2 میڈیکل کی سیٹیں 2 کے پی والوں سے مانگ رہے ہیں حکومت سے. ہمیں یار 2-4 ہمارے پاس میڈیکل کالج ابھی تیار نہیں ہوا. ہم تمہارے ساتھ ہیں, ہم تمہارے ساتھ ہیں. میں صرف یہ حقائق بتانا چاہتا ہوں. ہمیں افسوس ہوتا ہے سندھ سے یہاں کے بھاشن دیتے ہیں اور ان کو اتنا بھی احساس نہیں ہے کہ وہ گورنر ہی ان کے پاس ہے, صدر ان کے پاس ہے, سینٹ کے چیئرمین ان کے پاس ہے. لوٹ کے تم کھا رہے ہو, الزام جو ہے وہ ہم پہ لگا رہے ہو. اور اس ملک میں میٹھا میٹھا حب ہے, کڑوا کڑوا تھو ہے. ایسا نہیں چلے گا. آپ جتنے مراد اٹھا رہے ہو, بلاول صاحب ہم آپ سے گزارش کریں گے کہ ضرور آپ سیاست کریں لیکن گلگت بلتستان کے عوام کے جذبات کے ساتھ نہ کھیلیں. ہر 5 سال بعد آ کے جھوٹ بولتے ہو, پھر اس کے بعد ایک لفظ پہ عمل نہیں کرتے ہو. جب وزیر خارجہ بنے تو میں ان کے پاس گیا کہ جناب آپ نے گلگت پہ آ کے یہ اعلانات کیے تھے, کہا تھا کہ وہ سیاسی باتیں تھیں. افسوس ہوتا ہے میری جماعت نے آج تک گلگت بلتستان کے عوام کے آئینی سٹیٹس پہ بلیک میل نہیں کیا. کبھی نہیں کہا کہ ہم آپ کو صوبہ بنا کے دیں گے. ہم نے اسٹیٹڈ جو فارن پالیسی ہے وہ سامنے رکھی ہے. ہم نے کام کوشش کریں گے. ہم نے کہا سرتاج عزیز کی رپورٹ پہ عمل درآمد کروائیں گے جو نواز شریف صاحب نے بنوائی ہے. کل بھی قائد نے کہا ہم وسیع تر مفاہمت ملک میں پیدا کریں گے, جس طرح سعد رفیق نے کہا ایک میثاق گلگت بلتستان ہونا چاہیے. تو انشاءاللہ ہم اپنے قائدین سے گزارش کرتے ہیں, یہ مسئلہ بڑا اہم ہے. پاکستان کا یہ علاقہ آپ کا اتنا اسٹریٹجک اہمیت کا حامل یہ علاقہ ہے. اس علاقے کے اسٹیٹس کا تعین نہ ہونا میں سمجھتا ہوں کہ ملک کے لیے خطرناک بات ہے. اس میں مزید دیر نہیں ہونی چاہیے. اس پہ جتنی